कट्टरपंथी मौलाना लोगों ने मेरा लड़की को मुसलमान बनवाया है। क्या करवाया है? मुसलमान बनवाया है। मतलब आपकी बेटी को मौलानाओं ने मुसलमान बनवाया है। मेरी बेटी घर पे ही है, किंतु घर पे अल्लाह अल्लाह करती है। वो रोज नमाज। उनसे बात मुसलमानों की विरोध करो, जो मौलाना लोग आपको बच्चों लोग को भगवता है उसको विरोध करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक भरे मजमे में हिंदू औरत आती है, रोते हुए कहती है कि मुल्ला मौलाओं ने मेरी बेटी को जो है वो मुसलमान बना दिया है, और वो बहुत से जो है वो इल्ज़ामात भी लगा रही थी। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि कोई भी किसी को जो है वो मुसलमान नहीं बनाता। जब भी कोई मुसलमान बनता है तो वो अपनी मर्जी से बनता है। तो आइए हम देख लेते हैं ये क्लिप, उसके बाद डॉक्टर जाकिर नाइक साहब का जवाब भी जानते हैं। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कट्टरपंथी मौलाना लोगों ने मेरा लड़की को मुसलमान बनवाया है। क्या करवाया है? मुसलमान बनवाया है। मतलब आपकी बेटी को मौलानाओं ने मुसलमान बनवाया है। हमें पता दीजिए। राष्ट्रवादी के नेता है वो सलीम चौधरी, उसने मेरे बेटी की मुसलमान में एंट्री करवा के उसका डॉक्यूमेंट्स बनवाया है। इनको मुसलमान, इनकी बेटी को मैं आपसे यही कहता हूँ, हम बजरंग दल से जुड़े हैं, आप हमें पता दीजिए। हम उनको, अगर वो उनकी इच्छा होगी, देखो क्या होता है आज के डेट में, अगर वो हम उनको लेने गए, वो हमारा लॉ भी कहता है कि हमको जबरन नहीं ले सकते हैं, ठीक है। अगर हम लेने गए, अगर कल के दिन वो बोले मैं नहीं आना चाहती हूँ, तो इसमें हम कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि अगर उनको जबरन अपने बेटी अगर मेरी बेटी घर पे ही है, किंतु घर पे अल्लाह अल्लाह करती है। वो रोज नमाज, उनसे बात घर में नमाज पढ़ती है, मस्जिद में जाती है, हम लोग पूजा पाठ करते हैं कि घर पहुंचते हैं। हमको बाबा जी बोलते हैं कि नमक पानी से घर पहुंचो, कि गोमित्र घर में रखो, कि सुरक्षा रखो अपनी। तो मुसलमानों की विरोध करो, जो मौलाना लोग आपको बच्चों लोग को भगवता है उसको विरोध करो। My name is Sneha Manoj Raizada. I'm studying. My question is, I want to convert into a Muslim. I'm following Islam for a year now, and I have a problem. My parents do not agree with me converting. They don't have a problem with me following Islam, but they do have a problem with me converting. So what am I to do at such a point? My mom is a Muslim and my dad is a Hindu. I mean, my mom hasn't converted to a Hindu. बहन ने सवाल पूछा है कि वो इस्लाम कबूल करना चाहती है, 1 साल से इस्लाम पे अमल कर रही है, लेकिन अब भी कन्वर्ट नहीं हुई है, इस्लाम को कबूल नहीं किया है। वो कबूल करना चाहती है, लेकिन उनके वालिद उनसे खुश नहीं है, कहते हैं कि इस्लाम पे अमल करो लेकिन कन्वर्ट मत हो। अंग्रेजी में सवाल है, इसलिए ज़रा अंग्रेजी में जवाब दूंगा। डू नॉट कन्वर्ट, तो उनसे कहो ओके फादर, आई विल नॉट कन्वर्ट, आई विल रिवर्ट, क्योंकि देयर नथिंग लाइक कन्वर्जन इन इस्लाम। हमारे पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हर इंसान जब वो पैदा होता है वो मुस्लिम पैदा होता है। मुस्लिम के मानी अपने मन से अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तालीमात पे अमल करना, उसे कहते हैं मुस्लिम। तो हर इंसान, हर बच्चा जब पैदा होता है वो अपने मन से अल्लाह सुब्हानहू व तआला के मुताबिक अहकामात पे अमल करता है। उसके बाद हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर कहते हैं, उसके बाद वो इन्फ्लुएंस होता है अपने वालिद से, अपनी वालदा से, अपने टीचर से, अपने गुरु से, और फिर हो सकता है कि वो बुत परस्ती करना शुरू करता है, वो अंगार की परस्ती करना शुरू करता है। और अगर कोई आदमी गलत चीज की इबादत करता है और फिर कोई गैर मुस्लिम बनता है, उसे कहते हैं रीवर्ट। मतलब ओरिजिनल हर इंसान मुसलमान था, उसके बाद गलत चीज सीखने के वजह से वो गैर मुसलमान बनता है। तो कोई आदमी, कोई गैर मुसलमान जब मुस्लिम होता है उसे कन्वर्ट नहीं कहते, उसे रीवर्ट, फिर से सही मजहब की तरफ जाना, लौटना। हम नहीं कहते आप मजहब को बदलो, अपने सही मजहब पे लौटो। तो कन्वर्ट करना गलत लफ्ज है, सही लफ्ज है रिवर्ट। कहना कि मैं मजहब को बदलूंगा गलत है, कहना चाहिए मैं सही मजहब के पास वापस लौटूंगी। तो आपके वालिद से कहो, आप बिल्कुल सही कहते हैं, मैं कन्वर्ट नहीं होंगी, मैं अपने मजहब को नहीं बदलूंगी, लेकिन अपने मजहब के पास वापस लौटूंगी।
اور اس کے لیے اور ڈیٹیل چاہیے تو آپ جا سکتے ہیں, میری تقریر سن سکتے ہیں. اس کے اوپر کئی سوال جواب ہے اس کے اوپر جس پہ میں تذکرہ کیا ہوں, کس طریقے سے ثابت کر سکتے ہیں کہ ہر انسان مسلمان پیدا ہوتا ہے. اور آپ اپنے والد سے یہ کہنا چاہیے, آپ نے کہا کہ آپ کی والدہ مسلمان ہے اور ہندو نہیں, لیکن آپ کے والد ہندو ہے, تو آپ کہو اپنے والد سے کہ ہندو دھرم کی کتاب بھی پڑھیں گے تو اس میں لکھا ہوا ہے کہ ایک ایشور کی عبادت کرو جس کا کوئی عکس نہیں, کوئی بت نہیں, کوئی پرتیما نہیں, اور آخری پیغمبر اس کتاب ہندو کتاب میں لکھا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو آپ کہنا چاہیے کہ میں ہندو کتابوں پہ اور پختگی کے ساتھ عمل کر رہی ہوں, کیونکہ ہندو کتابوں میں لکھا ہے کیا ایک اوتار آنے والے ہیں جس کا نام ہے کلکی اوتار. تو آپ کہیے آپ کے والد سے, آپ کے پتا سے, آپ بھی کلکی اوتار پہ عمل کرو, اور اس کلکی اوتار جو آخری پیغام لے کے آئے خدا کی طرف سے وہ ہے قرآن. آپ اگر 1 سال سے عمل کر رہی ہے لیکن آپ نے کہا آپ اسلام قبول کرنا چاہتی ہے, اسلام قبول کرنے کے لیے آپ کو نام بدلنے کی ضرورت نہیں ہے, نام سے کوئی مسلم بنتا نہیں ہے, نام بدلنے کی ضرورت نہیں ہے. نام بدلنا چاہے تو آپ بدل سکتے ہیں, نام بدل سکتے چاہے تو, لیکن بدلنا فرض نہیں ہے. تو اگر آپ یہ کہتے اپنے من سے آپ مانتے ہیں کہ خدا ایک ہے اور اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنی چاہیے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے, آپ اپنے دل میں بھی رکھیں تو مسلمان ہو جاتے ہیں. اعلان کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اعلان کرنا چاہتے ہیں الحمدللہ. اگر آپ ڈرتے ہیں کہ میں اعلان کروں گی تو کوئی مجھ سے زبردستی کرے گا یا میرے والد مجھے ماریں گے, آپ کو اگر خطرہ ہے تو اعلان کرنے کی ضرورت نہیں. آپ اور آپ کے خدا کے بیچ میں اعلان کرنا چاہتی ہے تو بے شک اعلان کر سکتی تو کرنا چاہیے, اعلان کرنا فرض نہیں ہے. کئی غیر مسلمان میری تقریر کے بعد دل میں ہی مان لیتے مسلمان ہو جاتے, اعلان کرنے کی ضرورت تھوڑی ہے. لیکن اگر اعلان کرنا چاہتے ہیں, ایک آدمی میڈیکل ڈاکٹر بنتا ہے اور بولتا ہے میں ڈاکٹر نہیں کہوں گا اپنے آپ کو, میں پھر بھی ڈاکٹر ہے. لیکن اکثر جو ڈاکٹر ہے خوش ہوتا ہے نا, MBBS پاس ہونے کے بعد کیا کہتا ہے, ڈاکٹر. میرا نام بھی ڈاکٹر ذاکر نائک ہے, لیکن ڈاکٹر سے اچھا دائی ہے ماشاءاللہ. تو اگر دل سے مان لیے, عمل کر رہے تو مسلمان ہو گئے. آپ دل میں بھی اللہ کو شہادت دیا, آپ مسلم ہو گئے. لیکن لوگوں کو کہنا چاہتی ہے خوشی کے مارے جو ہوگا ہو جانے دو, آپ کی بات ہے, لیکن اعلان کرنا فرض نہیں, وہ آپ کی مرضی. اعلان کرنا چاہے تو کر سکتے, نہیں بھی کرے دل سے مانے تو آپ مسلمان ہو جاتے. ہوپ دا آنسر دی کوسچن. اعلان کرنا چاہتے کر سکتے, نہ اعلان کرنا چاہتے دل میں بھی مان لیے, چاہے آپ کے والد کو برا لگا کہ نہیں, آپ مسلمان ہیں.